अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल इस्लामी अखलाक। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे ये गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। हमारे चैनल इस्लामी अखलाक में अपने तमाम बहनों और भाइयों को खुशामदीद कहता हूँ। प्यारी बहनों और भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको शब बारात का एक ख़ास और मुजर्रब वजीफ़ा बताएंगे। ये वजीफ़ा आप हर बीमारी से शिफा हासिल करने के लिए कर सकते हैं। तो अगर आप भी बीमारी में मुब्तला हैं और चाहते हैं कि आपको उस बीमारी से निजात हासिल हो जाए तो आप इस वजीफ़े को लाजमी करें। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपको हर बीमारी से शिफा हासिल होगी और आने वाली ज़िंदगी में भी आप हर तरह की बीमारियों से बचे रहेंगे। ये सब हम आपको तफसील से बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको ये बताना चाहते हैं कि हमारे पास बहुत सारे ईमेल्स और मैसेज आ रहे थे कि हमें शुगर की दवाई बताइए। तो अगर आपको शुगर की बीमारी है या धात की बीमारी है या मर्दाना ताकत से रिलेटेड कोई भी बीमारी है तो हमारे पास इन सब बीमारियों की दवाई मौजूद है, जिससे आपकी बीमारी गारंटी से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। आपको सिर्फ ये दवाई एक बार ही मंगानी होगी। एक बार से ही आपकी दवाई से आपकी जो बीमारी है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगी इंशाअल्लाह। हमारे जो आलिम हैं उन्होंने इस दवाई पर पढ़ाई की है, वसाइफ की हैं। तो अगर आप दवाई मंगवाना चाहते हैं तो हम कुरियर से आपके पास दवाई भेज देंगे। दवाई के प्राइस भी ज़्यादा हाई नहीं है। दवाई मंगवाने के लिए आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप करके दवाई ऑर्डर कर सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरे प्यारे दोस्तों, ये वजीफ़ा आपने शब बारात को करना है, जिसकी बहुत बड़ी फजीलत आई है। मेरे प्यारे दोस्तों, शब बारात से मुताल्लिक एक प्यारी हदीस ये है। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर ना पाया तो मैं हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में निकली। तो मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जन्नतुल बकी में पाया कि आसमान की तरफ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया हुआ था। मुझे देखकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला 15 शाबान को आसमान दुनिया पर जलवागार होता है और कबीला कल्ब की बकरियों के जिस कदर बाल हैं उनसे ज़्यादा लोगों को बख्श देता है। यहाँ पर कल्ब एक कबीला है और इस कबीले में बहुत ज़्यादा बकरियाँ हुआ करती थीं। तो इन बकरियों से तस्बीह दी गई है इस हदीस में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहाँ पर जितनी भी तादाद में बकरियां हैं उन पर जितने भी बाल हैं, जिस कदर बाल हैं उनसे भी ज़्यादा अल्लाह ताला लोगों को बख्शता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सब मुसलमान बहन भाई के पास एक बहुत बड़ा मौका है अल्लाह ताला से बख्शीश मांगने का, अल्लाह से दुआएं करने का। जितनी भी मुश्किलें हैं, परेशानियां हैं, दुख तकलीफ हैं, शब बारात की रात खूब दुआएं करें, नवाफिल अदा करें, कुरान पाक की तिलावत करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने अमाल से इस रात को कीमती से कीमती बनाने की कोशिश करें। मेरे प्यारे दोस्तों, वैसे तो माह शबान पूरा ही महीना बरकत वाला है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माह शबान मेरा महीना है, माह रजब अल्लाह पाक का महीना है और माह रमज़ान मेरी उम्मत का महीना है। माह शाबान की 15वीं शब यानी शब बारात की फजीलत कुछ इस तरीके से आई है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, तुम जानती हो इस रात को क्या होता है? अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, आप मुझे बताइए कि इस रात में क्या होता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस रात में ये होता है कि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से जो शख्स इस साल पैदा होगा और जो शख्स इस साल मरेगा उसका मरना और पैदा होना लिखा जाता है और जो फरिश्ते इन कामों पर मुकर्रर हैं उनको इत्तला दी जाती है और जितना जितना रिस्क मखलूक को इस बरस में मिलेगा ये सब लिखा जाता है। और इस 15वीं रात अल्लाह ताला सूरज डूबते ही इस दुनिया के आसमान पर तशरीफ़ लाता है और इरशाद फरमाता है
کہ کوئی نیک بندہ ایسا ہے جو مجھ سے بخشش مانگے تو میں اسے بخش دوں گا، کوئی رزق مانگے تو میں اس کو رزق دوں گا، کوئی مصیبت کا مارا دعا کرے تو اس کی مصیبت کو دور کروں گا۔ اسی طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتا ہے، بس بندوں کو چاہیے کہ اس رات میں خوب عبادت کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور 15ویں تاریخ کو روزہ رکھیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار بندوں کو بخشتا ہے، مگر کافر، مشرک، کینہ رکھنے والوں کو اور قتل کرنے والوں کو نہیں بخشتا۔ اس کے علاوہ آپ اگر شب برات کی عبادت کے حوالے سے بات کریں تو آپ 6 نوافل ادا کر سکتے ہیں۔ شب برات کی 6 نوافل مغرب اور عشاء کے درمیان اس ترکیب سے پڑھیں: 2 نوافل درازی عمر کی نیت سے، 2 نفل بلاؤں اور آفتوں سے بچاؤ کی نیت سے، اور 2 نفل مخلوق کا محتاج نہ ہونے کی نیت سے۔ تو ٹوٹل 6 رکعت نوافل ادا کریں گے۔ ہر 2 رکعت کے بعد سورہ یاسین 1 مرتبہ یا سورہ اخلاص 21 مرتبہ پڑھ کر نز شعبان معظم کو دعا پڑھیں۔ یاد رہے کہ ہر 2 رکعت کے بعد سورہ یاسین 1 مرتبہ، اگر آپ سورہ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو آپ 21 مرتبہ سورہ اخلاص سورہ یاسین کی جگہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے دعا کرنی ہے۔ میرے پیارے دوستو، اب ہم آپ کے سامنے شب برات کا ایک ایسا مجرب وظیفہ پیش کرنے جا رہے ہیں جس کو اگر آپ پوری نیک نیت کے ساتھ، پورے ایمان کے ساتھ، اللہ پر بھروسہ رکھ کر کرتے ہیں تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے ہر بیماری سے شفا ہوگی اور آپ آنے والی زندگی میں بھی بیماریوں سے بچے رہیں گے۔ یہ وظیفہ سورہ فاتحہ کا ایک خاص وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو آپ شب برات کو مغرب کی نماز کے بعد سے لے کر صبح نماز فجر سے پہلے تک آپ کے پاس وقت ہے اس وظیفے کو کرنے کا۔ اس وقت کے درمیان ہی آپ اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ وظیفے کے لیے سب سے پہلے آپ ایک گلاس پانی لیں اور اس پہ آپ 3 بار سورہ فاتحہ پورے ایمان کے ساتھ، سکون اور اطمینان کے ساتھ، تنہائی میں بیٹھ کر شروع اور آخر میں 11 بار درود شریف پڑھیں۔ باوضو حالت میں اس عمل کو کریں اور یہ عمل کرنے کے بعد اس 1 گلاس پانی پر آپ دم کر دیں، پھونک مار دیں، اور اس پانی کو اگر آپ خود مریض ہیں تو آپ خود بھی پی سکتے ہیں، یا پھر آپ کے گھر میں کوئی بھی اگر مریض ہے، کسی بیماری میں مبتلا ہے تو اس کو بھی آپ پلا سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ مریض خود ہی اس وظیفے کو کرے، اس وظیفے کو گھر کا کوئی بھی ممبر کر سکتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ باوضو حالت میں اس وظیفے کو کریں۔ عورتیں مخصوص ایام میں اس وظیفے کو بالکل بھی نہ کریں۔ یہ وظیفہ صرف پاک حالت میں ہی کیا جا سکتا ہے، اور یہ عمل کرنے کے بعد مریض کو خود دعا کرنی چاہیے۔ وظیفہ کوئی بھی کر سکتا ہے، لیکن دعا مریض کو خود ہی کرنی ہوگی۔ اس دم کیے ہوئے پانی کو پینے کے بعد مریض کو دعا اپنے لیے کرنی ہوگی، اور دعا کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا پیش کیا کریں، یعنی اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں۔ تعریف آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے ناموں کو، پیارے صفاتی ناموں کو پڑھ سکتے ہیں، جیسے یا رحمانو، یا رحیمو۔ یہ اللہ تعالیٰ کے ایسے صفاتی نام ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کو پیش کرتے ہیں، اللہ کی تعریف کرتے ہیں، اللہ کی صفت کو بیان کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 1 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے بیماری سے شفا کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے۔ آپ گناہوں سے بخشش کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں۔ یہ رات ایسی ہے جس میں آپ کوئی بھی حاجت، آپ کی اگر کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مراد ہے تو اس کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس رات کا جو بہترین عمل ہے وہ درود پاک بھی ہے۔ درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں لازمی قبول ہوتی ہے، تو اس رات کو آپ درود پاک بھی کثرت سے پڑھیں۔ آپ نمازیں پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، یا کوئی بھی نیکی کا عمل کرتے ہیں، اس کا آپ کو یقین نہیں ہوتا، کنفرم نہیں ہوتا کہ وہ اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوا ہے کہ نہیں، لیکن درود پاک ایک ایسی عبادت ہے جب بھی آپ پڑھتے ہیں تو وہ اللہ کی بارگاہ میں لازمی قبول ہوتا ہے۔
تو میرے پیارے دوستو، ہماری یہ ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور اس کو ضرور لائک کریں، کیونکہ لائک کرنے سے ویڈیو دوسروں تک پہنچتی ہے۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی سوال ہے تو ہمیں کمنٹ کریں۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔